बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 17 सितंबर 2021 है और आज दिन है जुम्मतुल मुबारक का। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। अफगानिस्तान के अंदर अफगान तालिबान की कामयाब हुकूमत जारी है। अफगानिस्तान में 20 साल के अंदर जो जो जराइम होते थे, अब वो जराइम अफगानिस्तान से ख़त्म हो चुके हैं। अफगान तालिबान ने हर तरफ अमन ही अमन कायम करके दिखा दिया है। अफगानिस्तान के अंदर चोरी, डकैती, जराइम पेशा लोगों का इस कदर असर रसूख था कि लोग आज़ादाना तरीके से घूम फिर नहीं सकते थे। जो मामूली मोबाइल होते थे वो छीन लिए जाते थे, सड़कें महफूज नहीं थी, बाज़ार महफूज नहीं थे, मनशियात का धंधा उरूज पर था, कत्लो गारत गिरी उरूज पर थी। आप जानते हैं कि भत्ताखोरी के नाम पर रोज़ाना कोई ना कोई कत्ल हो जाता था, टारगेट किलिंग होती थी। और इसी तरह से अफ़गानिस्तान के अंदर रोज़ाना धमाके होते थे और जो मुखालिफिन थे वो एक दूसरे को मुख्तलिफ हथकंडों के अंदर जकड़ कर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया करते थे। बच्चों को अगवा किया जाता था और आम बासर लोग, जो आम लोग थे, उनको बासर लोग निशाना बनाते थे, टारगेट करते थे। लेकिन अब अफगानिस्तान हर तरह के जराइम से पाक हो चुका है। जी हाँ नाज़रीन, क्राइम का खात्मा अफगानिस्तान से तालिबान ने कर दिया है। अफगान तालिबान कहते हैं कि दुनिया हमारे अमन व अमान के इंतजामात को खुद आकर देख ले। हम कोई अपनी तारीफ नहीं कर रहे हैं, बल्कि अफगानिस्तान के अंदर लोगों से पूछ लिया जाए कि वो हमारी हुकूमत से खुश हैं या नहीं हैं। नाज़रीन, तालिबान की हुकूमत को बमुश्किल 30 रोज़ हुए हैं। इन 30 से 35 दिनों के अंदर अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने अमन व अमान कायम कर दिया है। कोई धमाका नहीं हुआ, कोई टारगेट किलिंग नहीं हुई, कोई भत्ताखोरी नहीं हुई और किसी तरह से तालिबान ने अपने मुखालिफिन पर जुल्म नहीं किया है। तो ये अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का इस्लामी निज़ाम है और इस्लामी निज़ाम की बरक़ात हैं और इस्लामी निज़ाम के तनफीज़ के नताइज हैं जो अफगानिस्तान से लोगों को हासिल हो रहे हैं। यही वजह नाज़रीन, अफगानिस्तान की सड़कों पर, अफगानिस्तान के बाज़ारों पर रश मामूल से ज़्यादा है। लोग तालिबान को वेलकम कर रहे हैं, तालिबान के हक़ में नारे लगाए जा रहे हैं और तालिबान को अप्रिशिएट किया जा रहा है। और यूरोप तालिबान का ये चेहरा दुनिया को नहीं दिखाता है, क्योंकि उन्हें पता है अगर तालिबान का ये चेहरा दुनिया को दिखाया गया तो दुनिया पूछेगी, दुनिया सवाल करेगी कि आखिर तालिबान ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से वहाँ अमन ही अमन हो चुका है। और ये सब कुछ इस्लाम की वजह से हुआ है, इस्लामी निज़ाम की बरक़ात की वजह से हुआ है। इस्लाम के अंदर कवानीन मौजूद हैं, इस्लाम के अंदर जो माशरे की अमन के लिए जो हिदायत हैं, अगर उन पर दुनिया अमल करे तो शायद दुनिया के अंदर से जराइम ख़त्म हो जाएं। इसलिए इस्लामी निज़ाम को तनफीज़ करने के रास्ते में रुकावटें सिर्फ़ और सिर्फ मग़रबी ताकतें हैं, कुफ्रिया ताकतें हैं, क्योंकि उन्हें पता है इस्लाम के अंदर वो ताकत है, वो तवानाई है कि ये शरीरों को और शर को जड़ से उखाड़ फेंकता है। भारत नाज़रीन, हम अफगानिस्तान के हवाले से कुछ दीगर खबरें आपके सामने रखते हैं। एक खबर ये सामने आ रही है कि अफगान तालिबान ने मुलाजिमीन को तनख्वाहें अदा करना शुरू कर दी हैं। अफगान तालिबान कहते हैं कि तमाम मुलाजिमीन अपनी नौकरियों पर जो आए हैं उन्हें बहाल कर दिया गया है और उनकी तनख्वाहें उनको अदा की जा रही हैं। इसी तरह से नाज़रीन, अफगान तालिबान के जो सियासी दफ्तर के तर्जुमान हैं डॉक्टर मोहम्मद नईम वर्दक, उन्होंने एक वीडियो भी पोस्ट की है और इस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है, आप इस वक्त हमारी स्क्रीन पर यह वीडियो भी देख रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर ख़वातीन का, बाहिजाब अफगान ख़वातीन का एक जलसा हो रहा है, एक सेमिनार हो रहा है और इसमें ये ख़वातीन तालिबान के हक़ में नारे लगा रही हैं, इस्लामी निज़ाम को अप्रिशिएट कर रही हैं, इस्लामी निज़ाम के हवाले से वो अपने ख़यालात का इजहार कर रही हैं कि अगर ये इस्लामी निज़ाम ना होता तो आज हिजाब याफ्ता जो ख़वातीन हैं, बाहिजाब ख़वातीन हैं, ये भी पुरअमन ना होती। तो इसलिए मग़रिब और यूरोप को देखना चाहिए कि अफ़गानिस्तान की सड़कों पर, चाहे काबुल हो, कुंदूज़ हो, हेरात हो, हिलमंद हो या फिर शुमाल के अंदर बदख्शां हो, ये जो आपने वीडियो देखी है ये बुनियादी तौर पर बदख्शां से है, जो अफ़गानिस्तान का शुमाल में आखिरी सूबा है। वहाँ की ख़वातीन भी तालिबान को हिजाब के साथ वेलकम कर रही हैं और तालिबान के हक़ में नारे लगा रही हैं। यूरोप को ये देखना चाहिए कि अफ़गानिस्तान की ख़वातीन वो हया बाख्ता नहीं हैं, वो फहाशी और यानी को पसंद नहीं करती हैं। उनका कल्चर, उनकी
تہذیب اور ان کی ثقافت اور ان کے نظریات وہ حجاب کو ضروری سمجھتے ہیں، لہٰذا حجاب پر یورپ طالبان کو تنقید کا نشانہ نہ بنائے اور طالبان کو خواتین کے نام پر یورپ اور امریکہ بلیک میل نہ کریں، خواتین کو مکمل حقوق طالبان نے دے دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام افغانستان سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر جو امریکہ کو شکست ہوئی ہے، اس پر جو امریکہ کی سینٹ ہے، امریکہ کی جو پارلیمنٹ ہے، اس میں امریکہ کے موجودہ حکمرانوں کا محاسبہ جاری ہے۔ امریکہ کی کانگریس کی جو کمیٹی ہے اور سینٹ کی کمیٹی ہے، اس کے سامنے پہلے امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کو طلب کر کے سخت سوالات کیے گئے تھے، اب امریکہ کے وزیر دفاع جنرل آسٹن کو طلب کیا گیا ہے۔ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ جنرل آسٹن نے امریکہ کی سینٹ کمیٹی اور کانگریس کمیٹی کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ امریکہ کے انٹیلیجنس اداروں کی رپورٹ تھی کہ طالبان 1 سے 2 سال تک حکومت حاصل نہیں کر سکیں گے، افغانستان پر قبضہ نہیں کر سکیں گے، لیکن جنرل آسٹن نے کہا کہ ان کا یہ خیال تھا کہ طالبان ایسا جلد کر لیں گے، اور پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ طالبان نے 15 دنوں کے اندر پورے افغانستان پر کنٹرول حاصل کر لیا، پورا افغانستان فتح کر لیا۔ اس سے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ امریکہ کے ادارے، امریکہ کے انٹیلیجنس اور خفیہ ادارے طالبان کو صحیح طرح سے جج کرنے میں ناکام رہے ہیں، انہیں اندازہ ہی نہیں ہو سکا ہے، حالانکہ وہ 20 سال افغانستان کے اندر رہے ہیں، لیکن طالبان کی طاقت کو اور طالبان کی جو اسٹریٹجی ہے اس کو سمجھنے میں وہ ناکام رہے ہیں۔ ناظرین کرام امریکہ کے خصوصی مندوب برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کا ایک اور انٹرویو اور ایک اور بیان سامنے آیا ہے جو الجزیرہ نے بھی نشر کیا ہے۔ اس کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ اشرف غنی کے ساتھ امریکہ کا معاہدہ ہوا تھا کہ وہ پرامن طریقے سے اقتدار چھوڑیں گے، لیکن امریکہ کو رضامندی ظاہر کر کے حامی بھر کے پھر 3 گھنٹے کے اندر اشرف غنی وعدے سے پھر گیا اور پھر وہ اقتدار بھی چھوڑ کر فرار ہو گیا اور خود بھی روپوش ہو گیا اور حکومت بھی اس کی چلی گئی۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ امریکہ کے ساتھی بھی امریکہ کے ساتھ دھوکہ کرتے رہے ہیں اور امریکہ نے خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے۔ کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ دراصل یہ جنگ امریکہ نے صرف اور صرف پیسوں کے لیے شروع کی تھی اور اس کے اندر 140 کھرب ڈالر امریکہ نے برباد کیے ہیں جو امریکہ کی مختلف اسلحہ بنانے والی کمپنیوں کو دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان میں بدترین شکست کے بعد یورپی ممالک بھی باہم دست و گریبان ہو چکے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ الزامات لگائے جا رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کی جا رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں۔ پہلے یہ مسلمانوں کو مارنے کے لیے آئے، متحد ہو کر لڑنے کے لیے آئے، لیکن اب جب مسلمانوں سے ان کو مار پڑی ہے تو اب یہ آپس میں لڑنے لگ گئے ہیں۔ ناظرین کرام ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈومینک راب کو عہدے سے ہٹانے کے بعد اب نیدرلینڈ کی حکومت نے بھی اپنی وزیر خارجہ کو عہدے سے برطرف کر دیا ہے۔ تو 2 یورپ کے ممالک جو افغانستان کے اندر جنگ میں ملوث رہے، نہتے افغانیوں کا خون بہاتے رہے، ان کے وزرائے خارجہ کو معطل کیا جا چکا ہے، یہاں تک کہ جو برطانوی حکومت ہے بورس جانسن کی، اس کو بھی سخت تنقید کا سامنا ہے، کیونکہ افغانستان کے اندر برطانیہ برے طریقے سے فلاپ ہوا ہے، برے طریقے سے ہارا ہے۔ اس پر لوگ وہاں کے سوال کر رہے ہیں اور پارلیمنٹ کے اندر برطانوی حکومت کو سخت تنقید کا سامنا ہے، اور یہی حال فرانس کا ہے، اٹلی کا ہے، جرمنی کا ہے اور دیگر یورپی ممالک کا ہے، اور یورپی ممالک آپس میں لڑائی کر رہے ہیں۔ اس سے یقیناً مسلمانوں کو فائدہ ہوگا اور دشمنوں کی طاقتیں اور ان کی ہوائیں اکھڑ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور خبر افغانستان سے سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کا جو اثاثے تھے، افغانستان کی جو دولت تھی، وہ IMF نے ضبط کی ہے۔ IMF نے اب دھمکی دی ہے کہ افغانستان کی جو فنڈنگ ہے وہ منقطع رہے گی اور جو اثاثے فریز کیے گئے ہیں انہیں بحال نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی امریکہ اور IMF اور ورلڈ بینک افغانستان کو کوئی امداد جاری کریں گے۔ ناظرین کرام اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ 10 ارب ڈالر سے زائد کے افغانستان کے اثاثے منجمد کیے گئے ہیں، جس پر افغانستان کی نئی حکومت کو کافی معاشی مسائل کا سامنا ہے۔ اس وجہ سے افغانستان کی نئی حکومت کے جو اثاثے ہیں انہیں ریلیز کروانے کے لیے مطالبہ کیا جا رہا ہے افغانستان کی حکومت کی جانب سے بھی، اور یہاں تک کہ اقوام متحدہ کے مندوبین سے طالبان کے رہنماؤں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور ان سے یہ بات کہی گئی ہے کہ وہ دنیا کو کہیں کہ طالبان کی حکومت کو بھی تسلیم کریں اور طالبان کے اثاثے یعنی افغانستان کے اثاثے وہ بھی ریلیز کیے جائیں۔ چائنا کی جانب سے بھی امریکہ پر سخت تنقید کی گئی ہے کہ کوئی حق امریکہ کو نہیں پہنچتا کہ وہ افغانستان کے اثاثے فریز کرے، افغانستان کے جو اربوں ڈالر ہیں انہیں ریلیز کرنا چاہیے تاکہ افغانستان کی حکومت اور افغانستان کے لوگ مزید مسائل کے اندر نہ الجھیں۔ دوسری طرف سے ناظرین کرام پاکستان کی جانب سے بھی دنیا سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ افغانستان کی نئی حکومت کو موقع دیا جائے، ان کے ساتھ تعلقات بنائے جائیں اور ان کو تسلیم کیا جائے۔ اگر افغانستان کے اندر امن کا یہ موقع
ख़त्म हो गया, ज़ाया हो गया, तो फिर ये मौका दोबारा हाथ नहीं आएगा। लिहाजा दुनिया अपने दरवाजे खोले और अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम करे। नाज़िर-ए-किराम, ताजिकिस्तान के अंदर एक बड़ा इजलास हुआ है जिससे पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को और ख़ित्ते के ममालिक को कायल किया है कि वो अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम करें और अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बनाएं। बहरहाल नाज़िर-ए-किराम, अफ़गानिस्तान के हवाले से अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट थी जो आपके सामने रखी गई हैं। इस हवाले से जो आपकी राय हो कॉमेंट के ज़रिए से ज़रूर पहुँचाएँ। मज़ीद ख़बरों के लिए आप हमारे ट्विटर अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं और साथ साथ ये वीडियो दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, हर जगह पर नशर कर सकते हैं। और ये नशर करना बहुत ज़रूरी है ताकि लोगों को मालूम हो सके कि अफ़गानिस्तान के अंदर क्या चल रहा है और लोगों को पता चल सके कि इस्लाम की ताकत क्या है और मुसलमान कैसे कामयाब हुक्मरानी कर रहे हैं। वो मुसलमान जिनके ख़िलाफ़ भारत का, अमेरिका का, यूरोप का प्रोपेगेंडा था कि ये लोग तो टेक्नोलॉजी को नहीं समझते हैं, ये क्या हुकूमत करेंगे। उन्होंने अमन व अमान के शानदार इंतज़ामात किए हैं, इसलिए दुनिया को बताना ज़रूरी है। इसलिए ये पैगाम दोस्तों के साथ लाजमी नशर किया करें और अपनी राय आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए से मैसेजेस करके भी पहुँचा सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। बहरहाल अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।